वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने खबरदार किया कि आलमी ताकतों ने आंखें बंद कर ली तो अफगानिस्तान का बहरान बढ़ सकता है। कहा दुनिया खतरात को समझे, पाकिस्तान के मशवरे पर अमल किया होता तो सूरत हाल बेहतर होती। हमें एक दूसरे की मदद करनी है, फैसले ताकत की बजाय अक्लमंदी से करने चाहिए। अफगानिस्तान में इंतजामी इनकलाब सबसे बड़ा मसला, दुनिया अफगानिस्तान के अवाम को तनहा न छोड़े। अमेरिका का अफगानिस्तान में दाइश के ठिकानों पर ड्रोन हमला सूबा नगरहार में दाइश के ठिकाने पर किया गया। काबुल एयरपोर्ट पर धमाके का मास्टरमाइंड मारा गया। हमले में किसी शहरी की हलाकत की इत्तला नहीं। दाइश ने काबुल एयरपोर्ट पर खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। अमेरिका की एक बार फिर शहरियों को काबुल एयरपोर्ट के गेट से दूर रहने की हिदायत। अमरीकी सदर जो बाइडन कहते हैं अफगानिस्तान में इनकलाब मुकम्मल करेंगे। अफगानिस्तान से इनकलाब का मिशन बहुत अहम है। ये भी कहा कि चीन ने कोरोना से मुतालिक हसास मालूमात रोकी। चीन ने आलमी माहिरीन को कोरोना के इब्तदाई फैलाव पर मालूमात नहीं दी। चीन पर वबा के इब्तदाई फैलाव की मालूमात फराहमी के लिए दबाव जारी रखेंगे। अमेरिका का अफगानिस्तान के लिए इमदाद जारी रखने का ऐलान। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान कहते हैं कि तालिबान अमेरिकी सिफारती मौजूदगी बरकरार रखना चाहते हैं। अफगानिस्तान में सिफारती मौजूदगी से मुतालिक इत्तेहादियों से मुशावरत कर रहे हैं। अफगानिस्तान में इमदाद तालिबान तक पहुंचने से बचाएंगे। अफगानिस्तान में फंड्स का इस्तेमाल बराह रास्त अमेरिका के हाथ में होगा। कई ममालिक काबुल एयरपोर्ट पर 31 अगस्त के बाद तालिबान के साथ काम जारी रखना चाहते हैं। व्हाइट हाउस ने तालिबान हुकूमत के फौरी तस्लीम का इम्कान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान जेन साकी कहते हैं कि अमेरिका और इत्तेहादियों को तालिबान हुकूमत तस्लीम करने की कोई जल्दी नहीं। शहरियों के इनखला के लिए अमेरिका अपने साबिक दुश्मन से करीबी राब्ते में है। वस्त अगस्त के बाद काबुल से 1,05,000 अफराद को निकाला गया। 12 घंटे के दौरान 4,200 अफराद को काबुल से निकाल लिया गया। अमरीकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम कहते हैं खित्ते को बहुत पेचीदा और खतरनाक सूरत हाल का सामना है। ये याद रखना चाहिए पाकिस्तान एक जौहरी सलाहियत का हामिल मुल्क है। किसी भी अफगान देरपा तस्फिये में पाकिस्तान की शमूलियत लाजमी। इनकलाब में मुआवनत पर पाकिस्तानी हुकूमत की कोशिशों को सराहते हैं। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर से अफगान सूरत हाल पर बात हुई है। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं अफगान जंग पर जो पैसा लगा उसका छोटा हिस्सा बहाली पर लगाने की जरूरत है। ये वक्त है कि दुनिया अफगानिस्तान के साथ देकर अपना किरदार अदा करे। दुनिया को वो गलती नहीं दोहरानी चाहिए थी जो स्वेत इनकला के बाद की थी। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि अफगानिस्तान के पड़ोसी ममालिक पनाह गुज़ीनों के लिए अपनी सरहदें खुली रखे। अफगानिस्तान की सूरत हाल तेजी से बदल रही है। बदतरीन सूरत हाल का सामना है। माजी में ऐसा इनकलाब नहीं देखा। हर गैर यकीनी सूरत हाल के बायस पनाह गुज़ीनों के लिए तैयारी कर रहे हैं। रवां साल के इख्तिताम तक 5 लाख अफगान अफगानिस्तान छोड़ सकते हैं। पीडीएम कल कराची में पावर शो करेगी, तैयारियां जारी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं पीडीएम का जलसा कामयाब होगा। शहबाज शरीफ की साबिक गवर्नर सिंध मुमताज भुट्टो मरहूम और साबिक सदर ममनून हुसैन के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत और फातह खानी की। वज़ीर आज़म इमरान खान कल एक बार फिर अवाम से बराह रास्त बात करेंगे। आपका वज़ीर आज़म आपके साथ प्रोग्राम बराह रास्त नशर किया जाएगा। वज़ीर आज़म अवाम के सवालों के जवाब देंगे। वज़ीर आला पंजाब से वफाकी वज़ीर बराए आबी वसाइल मोहन सिलाही की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। उस्मान बुज़दार कहते हैं पंजाब का हर जिला का अलहदा डेवलपमेंट पैकेज तैयार किया है। तनकीद की परवाह किए बगैर अवाम की खिदमत के सफर को मजीद तेजी से आगे जारी रखा जाएगा। हुकूमत मुल्क में जारी महंगाई के तूफान को कंट्रोल न कर सकी और रवां हफ्ते भी कई अशिया जरूरिया की कीमतों में इजाफा हो गया। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक आटा, चीनी, घी, कुकिंग ऑयल,
تازہ دودھ، دہی، مرغی کا گوشت، انڈے، پیاز اور لہسن سمیت 22 اشیاء ضروریہ مہنگی ہوئی۔ وزیر تجارت رزاق داؤد کہتے ہیں پاکستان واحد ملک نہیں جہاں مہنگائی ہے، دنیا بھر میں مہنگائی ہے۔ افغانستان کی موجودہ صورتحال میں بھی تجارت میں کمی نہیں ہوئی، ہمیں 2 سال کے لیے جی ایس پی پلس مل گیا، معیشت کی بہتری کے لیے طویل المدت منصوبے بنائیں گے، ہماری ایکسپورٹ میں ترقی ہو گئی اور انحصار امپورٹ پر کم ہو جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شیری رحمان کہتی ہیں ادارہ شماریات نے بتا دیا مہنگائی کم ہونے کی بجائے بڑھی، مہنگائی کی شرح 0.22% اضافے سے 12.67% تک پہنچ گئی۔ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں 2 ماہ سے مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت کس منہ سے معیشت درست سمت میں لانے کا دعویٰ کرتی ہے؟ لاہور میں سی ٹی ڈی کی کارروائی، دھرمپورہ سے 3 مبینہ دہشت گرد گرفتار، ترجمان کے مطابق گرفتار دہشت گردوں کا ہدف فرقہ واریت پھیلانا تھا۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے۔ گرفتار دہشت گردوں سے آئی ڈی، دستی بم اور اسلحہ برآمد۔ این سی او سی نے کرونا ویکسین کی بوسٹر ڈوز کے لیے چارجز مقرر کر دیے۔ بوسٹر ڈوز کے لیے فی خوراک 1270 روپے مقرر۔ بیرون ممالک سفر کرنے والوں کے لیے اضافی ڈوز کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں کرونا کے وار جاری، اموات میں اضافہ، موذی وائرس مزید 120 زندگیاں نگل گئے، اموات 25,535 ہو گئی، مزید 4,191 افراد میں وائرس کی تشخیص۔ ملک بھر میں کرونا کیسز کی شرح 6.83% رہی، کرونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 11,48,532 ہو گئی۔ حکومت پنجاب نے صوبے کے 11 اضلاع میں جاری لاک ڈاؤن میں 15 ستمبر تک توسیع کر دی۔ اضلاع میں لاہور، راولپنڈی، فیصل آباد، ملتان، خانیوال، میاں والی، سرگودا، خوشاب، بہاولپور، گجرانوالہ اور رحیم یار خان شامل۔ پاکستان کورونا مریضوں کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں پھر 30ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ دنیا بھر میں کرونا سے 44,98,000 ہلاکتیں، 21,62,00,000 مریض، 19,31,00,000 مریض صحت یاب۔ امریکہ میں 6,53,000، برازیل میں 5,78,396، بھارت میں 4,37,000، میکسیکو میں 2,57,150، روس میں 1,80,041، فرانس میں 1,14,083، برطانیہ میں 1,32,243 اور سعودی عرب میں 8,520 اموات۔ کراچی کے علاقہ کورنگی مہران ٹاؤن میں آتش زدگی، تھانہ کورنگی انڈسٹریل ایریا میں مقدمہ درج، مقدمے میں بلڈنگ اور فیکٹری مالک، مینیجر، سپروائزر بھی نامزد، مقدمے میں فیکٹری کے 2 چوکیدار شامل۔ قسمت ہو تو ایسی، دبئی میں بلی کی جان بچانے والے 4 افراد لاکھوں کے مالک بن گئے۔ بلی عمارت سے گرنے کے قریب تھی کہ نیچے کھڑے 4 افراد نے چادر تان لی اور بلی چادر پر آ گری۔ دبئی کے فرما روا شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے 4 افراد کے لیے 2 لاکھ درہم کا اعلان کیا۔ بنگلہ دیش میں کشتی کارگو بحری جہاز سے ٹکرا گئی، کشتی میں سوار 21 مسافر ڈوب کر جاں بحق، متعدد لاپتہ۔ حکام کے مطابق کشتی میں 60 افراد سوار تھے، 7 کو بچا لیا گیا۔ بالائی پنجاب اور بالائی خیبر پختونخوا میں بارش کی پیش گوئی، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ موسم کا حال بتانے والوں نے 24 گھنٹوں کے دوران لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، گجرانوالہ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی ہے۔